मसाजिद अल्लाह में खराबी पैदा करने वालों के लिए दुनिया और आखिरत में अजाब, और मशरिक व मगरिब जिसकी तरफ तुम मुंह करो वही अल्लाह का रुख है। इसका क्या मतलब है, ये और बहुत कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। सलाम अलैकुम नाज़रीन, जिन आयतों को आज हम समझेंगे वो हैं सूरह अल बकरा आयत नंबर 114 और 115। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इन्हें गौर से सुनेंगे और अपनी जिंदगी को कुरान के मुताबिक गुजारने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, इंसान अपनी मफाद परस्ती के जज्बात और अल्लाह के मुकाबले में अपने महदूद अकल के बाइस कतई हक को बातिल को मालूम नहीं कर सकता और न ऐसे आलमगीर इंसानी कवानीन बना सकता है जो तमाम इंसानियत के लिए यकसा मुफीद हों। इसलिए अल्लाह ने बने बनाए कवानीन कुरान के अंदर बयान कर दिए हैं जिनकी सही पाबंदी करने से इंसान अपने नफ्सियाती मसाइल और माशरती मामलात को हल कर सकता है। ये कवानीन सिर्फ कुरान के अंदर हैं। कुरान से बाहर किसी भी मजहब की कितनी मुकद्दस किताब क्यों ना हो उसमें नहीं है। आए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ, पढ़ते हैं सूरह अल बकरा आयत नंबर 114। पहले मोहम्मद हनीफ साहब का तर्जमा पढ़ते हैं। और इससे बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह की मसाजिद में अल्लाह का नाम लेने से रोके और उनको उजाड़ने की कोशिश करे। ऐसे लोग इस लायक नहीं है कि इन मस्जिदों में दाखिल हों मगर डरते हुए। दुनिया में इनके लिए रसवाई है और आखिरत में बड़ा अजाब है। आए देखते हैं कि यहाँ बात क्या हो रही है। वमन अज़लमु, और कौन है खूब जालिम, मना, उससे जो मना करता है, मसाजिद अल्लाही, अल्लाह की फरमाबरदारी की जगह, आई यूज करा, ये कि उससे याद दहानी ली जाए, फी हस्मुहु, इसमें उसकी पहचान की, वसा फी खराबीहा, इसकी खराबी की वो कोशिश करते हैं। उलाइका, यही लोग, मा काना लहुम, नहीं है उनके लिए, आई यदखुलूहा, ये कि वो इसमें दाखिल हों, इल्ला खाइफीन, ये कि खौफ रखते हुए, लहुम फिद दुनिया खिज़युन, उनके लिए दुनिया में रसवाई है, वालहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए आखिरत में इंतहाई सजा है। इस आयत में जो बात हुई वो ये कि उससे बढ़कर जालिम कौन है जो अल्लाह की फरमाबरदारी की जगह से मना करे, ये कि उसमें उसकी पहचान से याद दहानी ली जाए और इसमें खराबी की कोशिश करते हैं। यही लोग हैं कि इनके लिए ये है कि वो इसमें दाखिल हों तो खौफ रखते हुए, उनके लिए दुनिया में रसवाई है और आखिरत में उनके लिए इंतहाई सजा है। नाज़रीन, कुरान के इस इनकलाब अफरी निज़ाम की बुनियाद मोमिनीन की जमात के हाथों रखी जा रही है और वो इसकी इब्तिदा उस मुकाम से कर रही है जहाँ सिर्फ अल्लाह के कानून के सामने झुकने की तालीम दी जाती है। यही मकामात मसाजिद उनके निज़ाम के मराकज हैं। इन मराकज की आबादी सिर्फ इस जमात के हाथों से होगी, न कि उन हाथों से जो अल्लाह के कानून के साथ इंसानों के खुद साख्ता कवानीन भी शामिल कर लें या जो जमात में तफरीक पैदा करने का मौजूब बने। अब सोचो कि इन लोगों से ज्यादा सरकश और इंसानियत का दुश्मन और कौन हो सकता है जो इस निज़ाम की तखरीब के लिए कोशा हो और हर किस्म की रुकावटें डाले कि दीन के इन मराकज में खालिस कानून बारी ताला का चर्चा न होने पाए। इन्हें चाहिए था कि इन मराकज की तरफ आए तो सरकशी के जज्बात लिए हुए नहीं बल्कि अपनी तखरीबी कार्रवाइयों के तबाहकुन नताइज से डरते हुए आते। बहरहाल उनकी मौजूदा रविश का नतीजा ये होगा कि इन्हें दुनियावी जिंदगी में जिल्लत और रसवाई नसीब होगी और आखिरत की जिंदगी में तबाही और बर्बादी। नाजरीन, आयत के शुरू में जरा गौर करें कि फरमाया जा रहा है कि उससे बढ़कर जालिम कौन होगा। जालिम का आपको बताया कि जो चीज जहाँ होनी चाहिए उसको वहां से हटा के ऊपर कर देना या उसे नीचे कर देना, इसको कुरान जुल्म कहता है। और जो लोग ये रविश इख्तियार करते हैं वो जालिम होते हैं। और ये खराबी क्या करते हैं कि अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं, जो लोग उन अहकामात को नाफिज करने की कोशिश कर रहे हैं, ये लोग उनके आगे रुकावट बन जाते हैं। इस तरह वो उस निजाम में खराबी पैदा करने की कोशिश करते हैं। और इसमें जो अल्फाज आ रहे हैं कि मिम मना मसाजिद अल्लाह, अब ये मसाजिद क्या है? मसाजिद का वाहिद होता है मस्जिद और मस्जिद की जमा मसाजिद है। तो मस्जिद क्या होती है? जमीन का वो खिता या वो टुकड़ा। ये वो वाली मस्जिद नहीं है मीनारों वाली कि जहाँ पर हर फिरका अपने फिरके के मुताबिक लोगों को दीन सिखाता है, अपने फिरके का प्रचार करता है। कुरान करीम जो मस्जिद का कॉन्सेप्ट देता है ना, वो बहुत बुलंद पाया है। वो तो हुकूमती सतह की एक चीज
چیز ہے، ریاست یعنی اسٹیٹ کے لیول کی ایک چیز ہے۔ تو مسجد وہ زمین کا ٹکڑا یا وہ زمین کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ کے جو ضابطے ہیں ان کو امپلیمنٹ کیا جائے، ان ضابطوں سے یاد دہانی لی جائے، جہاں پر قرآن کو فالو کرنے والے سارے جمع ہوں اور قرآن سے یاد دہانی لیں، قرآن کے جو احکامات ہیں، قرآن میں جو حکم آئے ہیں ان کو وہ سنیں اور ان کو فالو کریں اور پھر اس کے بعد ان کو امپلیمنٹ کریں معاشرے میں۔ اور یہ جو مسجد کا لفظ ہے نا، اس میں ایک اور چیز بھی آ جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ جو قرآن ہے نا، جس کو ہم پڑھتے ہیں، جس کو ہم سمجھتے ہیں، جس کو ہم سنتے ہیں، جس میں سے ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات لیتے ہیں، اس کو بھی مسجد کہا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ وہ مقام ہے جہاں سے ہم حکم لیتے ہیں، یہی وہ مقام ہے فرما برداری کا مقام۔ تو سمجھ آئیے آپ کو کہ قرآن کو بھی مسجد کہا گیا ہے، کیونکہ قرآن میں فرما برداری کی جاتی ہے، اور جس جگہ پر قرآن کا ابلاغ ہوتا ہے، جہاں پر لوگ آ کے قرآن کو سنتے ہیں، قرآن سے حکم لیتے ہیں اور پھر انہیں اپنی زندگی میں نافذ کرتے ہیں، اس کو بھی مسجد کہا جاتا ہے، فرما برداری کی جگہ۔ وہ جگہ قرآن کا سیکریٹریٹ کا کام کرے گی، وہ جگہ اس کے ہیڈ کوارٹر کا کام کرے گی، وہ کوئی بلڈنگ بھی ہو سکتی ہے۔ تو سمجھ آئی ہوگی آپ کو کہ مسجد سے کیا مراد ہے۔ اب جہاں بھی قرآن کی روح سے ایک نظام قائم ہوگا، ایک اسٹیٹ بنے گی، ایک ریاست بنے گی، ایک ملک بنے گا، اس کا جو مرکز ہوگا نا وہ مسجد ہوگی یا مساجد ہوں گی۔ تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ ان مساجد میں جو قوم بھی رکاوٹ بنے گی کہ اس میں جو اللہ کے قوانین ہیں وہ نافذ نہ ہونے پائیں، یا نافذ ہیں تو ان میں کوئی رکاوٹ پیدا کی جائے، یا وہ جو دین ہے اس میں کوئی خرابی پیدا کرنے کی کوشش کی جائے، تو اللہ فرما رہا ہے کہ اس سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے۔ ناظرین، اس میں جو آ رہا ہے نا کہ این یوز کرا، یہ وہ تسبیح والا ذکر نہیں ہے، وہ جو تسبیح پہ ذکر کر رہے ہوتے ہیں اللہ اللہ کر کے، یہ وہ ذکر نہیں ہے، یہ یاد دہانی ہے۔ یہ جو اللہ تعالیٰ کے جو قوانین ہیں نا ان کی یاد دہانی ہے۔ قرآن کو پڑھنا ہے، قرآن سے یاد دہانی لینی ہے، یعنی جب بھی آپ کوئی معاملہ کرنے لگیں تو پہلے آپ کتاب اللہ میں دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس معاملے میں کیا ہدایات ہمیں دی جا رہی ہیں، یہ ہے ذکر۔ اور مذہب نے تسبیح ہاتھ میں پکڑا دی اور کہا جی کہ یہ ذکر ہے کہ اللہ اللہ کرو۔ تو جو لوگ اس نظام کی تخریب کے لیے کوشاں ہوں، یعنی ہر قسم کی رکاوٹیں ڈالیں کہ دین کے ان مراکز میں خالص قانون باری تعالیٰ کا چرچا نہ ہونے پائے، ان لوگوں کے لیے فرمایا جا رہا ہے کہ انہیں چاہیے کہ ان مراکز کی طرف آئیں تو سرکشی کے جذبات لیے ہوئے نہیں، بلکہ اپنی تخریبی کارروائیوں کے تباہ کن نتائج سے ڈرتے ہوئے آئیں۔ اور آگے آیت 115، اور مشرق و مغرب تو اللہ ہی کے ہیں، لہذا تم جدھر بھی رخ کرو ادھر ہی اللہ متوجہ ہے، بے شک اللہ بہت ہی وسع اور علم والا ہے۔ اب دیکھیں ان کے اپنے ترجموں کی روح سے مشرق و مغرب اللہ کے لیے ہیں، لہذا تم جدھر بھی رخ کرو ادھر ہی اللہ متوجہ ہے۔ تو جب نماز کے لیے کھڑا کرتے ہیں تو مغرب کی طرف منہ کروا دیتے ہیں، تو یہ تو اس آیت کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ سیدھی سی بات ہے کہ قرآن کی صلاۃ اور یہ جو مروجہ نماز ہے اس میں بہت فرق ہے۔ دیکھتے ہیں کہ یہاں بات کیا ہو رہی ہے۔ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، اور اللہ ہی کے لیے ہے خاص عروج و خاص زوال۔ فَأَيْنَمَا، پس جہاں سے بھی، تولو، تم پلٹو، فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، پس وہی اللہ کی توجہ، جہاں بھی پلٹو، جس طرح بھی تم رہ رہے ہو وہی اللہ کی توجہ ہونی چاہیے۔ ان اللہ واسع علیم، بے شک اللہ علم کی وسعت والا ہے۔ اس آیت میں جو واضح حکم دیا گیا وہ یہ کہ خاص عروج و خاص زوال دینا اللہ ہی کے لیے ہے، پس جہاں کہیں تم پلٹو بس وہیں اللہ کی توجہ ہے، بے شک اللہ وسعت سے علم دینے والا ہے یا علم کی وسعت والا ہے۔ ناظرین، اس میں ماننے والے کو کہا جا رہا ہے کہ تم جہاں بھی اس کی طرف پلٹو گے یا متوجہ ہوگے اس کی طرف لے جانے والا راستہ تمہارے سامنے ہوگا۔ اللہ کا نظام بڑی وسعتوں کا مالک اور سرتابہ علم و بصیرت پر مبنی ہے۔ اس کو ایسے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ اور عروج و زوال سب قوانین قدرت کے مطابق ہے، تو تم جدھر بھی توجہات کا رخ کرو گے ادھر ہی قوانین قدرت کو پاؤ گے، بے شک قوانین قدرت علم کی بنیاد پر وسعت دینے والے ہیں۔ ناظرین، آیت پہ ذرا غور کریں کہ جہاں فرمایا جا رہا ہے کہ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، اللہ جو ہے نا وہ ٹائم اینڈ سپیس سے بالکل ماورا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ کہیں مشرق میں بیٹھا ہے یا مغرب میں بیٹھا ہوا ہے کہ مغرب والے مشرق کی طرف منہ کر لے اور مشرق والے مغرب کی طرف منہ کر لیں، کیونکہ اللہ جو ہے نا وہ تو اتنا بلند و پایا اس کا نظام ہے کہ ہر چیز جو ہے نا وہ اس نے تخلیق کی ہے، وہ ساری چیزوں کا خالق ہے۔ تو اس کو یہ کہنا کہ وہ ادھر بیٹھا ہے تو ہم ادھر منہ کر لیں، وہ ادھر ہے تو ہم ادھر منہ کر لیں۔ اب جیسے بیت اللہ کو اللہ فرما رہا ہے کہ یہ تمام انسانوں کے لیے ہے، اس کے اوپر کسی خاص
ग्रोह या फिरके का कब्जा नहीं है, वो इसका मालिक नहीं है। अब लोगों ने तो बैतुल्लाह को अल्लाह का घर बना दिया और अल्लाह को उसमें बैठा दिया और फिर लोग उसकी तरफ मुंह करके नमाजें पढ़ना शुरू हो गए। नाज़रीन, बैतुल्लाह जो है ना वो अल्लाह ताला की किताब है, वो अल्लाह ताला के अहकामात हैं, वो अल्लाह ताला की वही है। तो तुम जहां भी हो उस वही को अपना मरकज बनाओ, उस वही को, उन अहकामात को अपनी तवज्जो का मरकज बनाओ। उनसे तुमने अहकामात लेने हैं और फिर उनके ऊपर अमल करना है। तुम जिधर भी हो तुम्हारी तवज्जो उन अहकामात की तरफ होनी चाहिए। तो ये जो अरूज और ज़वाल है ना, सब कवानीन कुदरत के मुताबिक है। तो तुम जिधर भी अपनी तवज्जोहात का रुख करोगे उधर ही कवानीन कुदरत को पाओगे। नाज़रीन, देखा आपने कि मजहब ने क्या से क्या बना दिया है। कुरान करीम तो ये कह रहा है कि ये जो हमने अहकामात दिए हैं इनको तुम अपनी जिंदगियों में इम्प्लीमेंट करो, इसको एक स्टेट की सतह पर इम्प्लीमेंट करो, एक मुल्क की सतह पर इन कवानीन को इम्प्लीमेंट करो और एक सलामती वाला माशरा बनाओ। और जितने भी लोग हैं उन सब की तवज्जो इस सलामती वाले निजाम की तरफ होगी। उम्मीद करता हूँ कि आपका कुछ कंसेप्ट जरूर क्लियर हुआ होगा। खुश रहें, कुरान के साथ रहें। वस्सलाम।